चंद चूर बनाए, हमें फिलहाल दे ब्लैंक्स करने थे, उसमें 3 मारे गए। जिसको मैंने चेयरमैन बनाया वो कभी स्कूल गया नहीं है। 1 मार्च से लेकर 30 दिसंबर तक इलेक्शन का प्रोसेस जारी रहेगा। फिर 15 अप्रैल को एमपी इलेक्शन का पोलिंग। रही बात असेंबली की, असेंबली का अभी कोई फैसला नहीं है। 27 को होगा, 28 को होगा, 29 को होगा, 30 को होगा, क्योंकि अभी असेंबली के लिए वो हालात नहीं है जो होने चाहिए। तो उसके पास कितना टेंट है, वो सोचता है मैं डीसी हूं, यहां 8 FIR एक को लगे हैं, 3 बार वो तिहाड़ जेल काटा है। तभी अपने आप को बादशाह समझता है। हमें पता है हम यहाँ के रहने वाले, किसी का आता पता ही नहीं है कहाँ का है, बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे हैं। इसको बोलते हैं मदराज। सन 14 है ये है क्या सरकार कोई एक एहसास नहीं है? अगर ये इज्जतदार वार्ड मेंबर हमने बनाया, क्या 1000 इसका तनख्वाह होना चाहिए? उसका माकूल तनख्वाह है? मुंड फंड से गो 7 तो अमिश गो 7। ये क्या बेवा है कि डिसेबल है? कोई क्राइटेरिया रखना चाहिए था ना। सरकार ने इसको मजबूर किया है करप्शन करने के लिए। और आपकी बार वो नहीं चलेगा चोर चकालों का फिल्म, सिलेंडर मिलिटेंट्स, गाय भैंस चलाने वाली औरतें, अब वो चला नहीं चलेगा। अब कंटेस्ट होगा। आज मीटिंग, आज मीटिंग, आज मीटिंग, आज मीटिंग, सिर्फ 12 महीना मीटिंगें चलती है। सुबह में यहाँ 12 बजे तक था, मैंने 6 अफसरों को फोन किया, 6 के 6 ने बोला हम मीटिंग में हैं। आप मुझे बताइए, जल शक्ति का अंडर सेक्रेटरी यहां था आज, उसको क्या काम है ZDO के पास? और LK आडवाणी ने 1-2 रातें गुजारी हैं, इसने मनोहर लाल जोशी ने यहाँ 1-2 रातें गुजारी हैं। दैट मीन्स मई जून में पंचायत का इलेक्शन होगा। उसमें हमने क्राइटेरिया रखा है TDC पास सरपंच होना चाहिए, मैट्रिक पास पंच होना चाहिए। मैंने कहा था इसको क्या देना है, ये वो ये फलानी वो इसके पास है नहीं। बीजेपी में डराने धमकाने वाली बात ही नहीं है। यहाँ सब कुछ कायदा कानून से चलता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट सोपोर है, मामूली सी गलती उसने की, 7 दिन के बाद वो जेल से छूटा और मैंने छुड़ाया। जहां बख्शा नहीं जाता है, जहां कायदा कानून के अंदर चलना है। कितनी कुर्बानी उसने दी है, लेकिन एक गलती उसकी हो गई, लास्ट मोमेंट में एक गलती हो गई, बीजेपी ने उसको दफा किया पार्टी से। जब वो डिफेंस मिनिस्टर रहा है, MOS डिफेंस रहा, MOS फूड रहा, हाउस लीडर रहा, 3 बार MLA बना, लेकिन लास्ट मोमेंट में ये गलती हो गई। चाहे उसने की थी या नहीं की थी, लेकिन साबित हुई गलती उस पर। 7 MLA बयान दिया कि इसने हमें बताया, तो पार्टी ने उसको पार्टी से ही निकाला और बेइज्जत करके निकाला। नंबरदार को भी इलेक्शन होना चाहिए, चौकीदार का भी इलेक्शन होना चाहिए, और मिनिमम रेट इनका मैट्रिक पास होना चाहिए। जबकि मेरे पास लिस्ट है, जितना भी लिस्ट मेरे पास है 60% इसमें PhD है, PG है, MA ML BA BEd, यानी पोस्ट ग्रेजुएट्स। उसके बाद आशाएं चेंज हो जाएंगे। वो TDC पास होने चाहिए, वो अनपढ़ हैं, उनको छुट्टी करनी है। उसके बाद हमारे जो ये आंगनबाड़ी में वर्कर हैं, जो TDC पास नहीं होगी, उससे नीचे जो है, और अगर एज उसकी बराबर है, उसमें पैरामीट्रिक एज का लगेगा, क्वालिफिकेशन का लगेगा, तो वो भी चेंज हो जाएगा। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ प्रोग्राम का साथ दे रहे हैं ज़िला बारामूला के प्रभारी हैं बीजेपी के मोहम्मद मकबूल वार साहब है। वार साहब ज़िला बारामूला की एक सरकर्दा शख्सियत है और इनमें
सबसे बड़ी खूबी ये है कि जो ये बात बोलेंगे 2 टोक बोलेंगे और जो इन्हें कहना होगा तो 2 टोक कहेंगे। तो इस कहने की वजह से वो है जो वार साहब, इसकी वजह से वार साहब की शख्सियत ज़िला बारामूला के लोगों में, इसके अलावा पूरे कश्मीर में बहुत मकबूल है और लोग इसे बहुत चाहते हैं। मगर सबसे पहले हम वार साहब से जानना ये चाहते हैं कि वार साहब बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट प्रभारी होने के नाते आपको क्या लगता है बीजेपी का मुस्तकबिल? आप ज़िला बारामूला की बात करें या कश्मीर की बात करें, क्या है, कैसा लग रहा है आपको मुस्तकबिल बीजेपी का कैसा होगा यहाँ पे कश्मीर में? मुस्तकबिल जो होगा इंशाल्लाह ठीक होगा। बीजेपी ने 2018 में यहाँ इलेक्शन करवाई। सबसे पहले हमने अर्बन लोकल बॉडीज़ के इलेक्शन करवाई 2018 में। हमारी क़यादत में वो हुई डिस्ट्रिक्ट बारामूला में, और अल्लाह का फजल है, अल्लाह का एहसान है। उस वक़्त हमने यहाँ पर जितने भी चेयरमैन्स हैं वो हमारे बने, चाहे वो बारामूला था, सोपोर था, रफ़ियाबाद था, मागाम था, जहाँ जहाँ से भी हमारा डिस्ट्रिक्ट था, हर जगह पर, चाहे पटन था, जहाँ पर भी आप जाओ वहाँ आपको बीजेपी के चेयरमैन आज के डेट में भी मिलेंगे। ये हम लोगों की मेहनत थी, ये सब मेहनत की वजह से हुआ। उसके बाद हमने 2018 में ही नवंबर में पंचायत के इलेक्शन करी। पंचायत के इलेक्शन हुई तो मोस्टली सरपंच हमारे थे बीजेपी के। हमारे मंजे हुई खिलाड़ी जितने भी थे उनको हमने हुक्म दिया कि आप सब लोग सरपंच। जब तक ग्राउंड सतह को हम ठीक नहीं करेंगे, ज़मीनी सतह को ठीक नहीं करेंगे, तब तक सरकार नहीं बन सकता है, क्योंकि सरकार को बनाता है ग्राउंड सतह का वर्कर। हमारे डिपार्टमेंट में, हमारे बीजेपी में कहा जाता है जिसने बूथ को जीता उसने इलेक्शन को जीता। उसके बाद बीडीसी का इलेक्शन हुआ। जिस वक्त बीडीसी का इलेक्शन हुआ 2019 में, तब यहाँ फोन बंद थे, सारा वातावरण बंद था। तो हमारी मीटिंग दिल्ली में हुई। हमेशा मैं बारामूला का इंचार्ज रहता हूँ, तो मुझे उस वक्त नार्थ का इंचार्ज इस इलेक्शन का बनाया गया। सारे इलेक्शनों का मैं नार्थ का, पूरे नार्थ का इंचार्ज था, और हमेशा मैं इलेक्शनों का इंचार्ज रहता हूँ। हमारे उस वक्त क़यादत कर रहे थे नेशनल वाइस प्रेसिडेंट, कुछ खन्ना उनका नाम है, कुछ राय खन्ना है। हमारा ये फिल्म स्टार विनोद खन्ना जो है, तो उसका चाचा है, वो राज्यसभा मेंबर है, नेशनल वाइस प्रेसिडेंट है। उस वक्त इंचार्ज था यहाँ, जैसे आज तुरंत टूक जी है। तो मैंने कहा कि पहले हमें पता ही नहीं है कि बीडीसी, क्योंकि यहाँ हुआ ही नहीं है, यहाँ पहली बार होना है, इसको वोट कौन डालेगा। ये क्लियर हो गया कि इसको सरपंच और पंच वोट डालेगा, और पंच या सरपंच ये खुद भी होना चाहिए। तो उसी रात इलेक्शन का डेट निकला, तो हमने रिक्वेस्ट की कि सबसे पहले फ़ोन खुले होने चाहिए। तो 10 बजे 25 मिनट उस दिन फ़ोन खुल गए, यानी ईच रेस्पेक्ट जो भी फ़ोन था सारे खुल गए। और अल्लाह का फजल था कि हमने 60% यहाँ अपने बीडीसी बनाए। जहाँ जितने भी बीडीसी हैं वो सब हमारे हैं, जहाँ से आप जाओ। उड़ी में 5 हैं, 4 हमारे हैं। बारामूला में हमारे 26 ब्लॉक हैं, 26 में 18 बीडीसी हमारे हैं। तो ये जंग हमने जीता। पहले म्यूनिसिपैलिटी का जीता, इसके बाद ये जंग जीता। उसके बाद हमारा डीडीसी आया।
DDC کا بھی ہم ہارتے نہیں، لیکن ہماری چوائس کے مطابق کینڈیڈیٹ نہیں ہوئی. میں الیکشن انچارج تھا، لیکن ہمارے پاس وہ لوگ نہیں تھے جو فائٹ کر سکتے تھے، جن کا اپنا کچھ تھا. اس وجہ سے ہم نے مشکل سے کشمیر سے، یعنی میرے نال سے تو کوئی نہیں ہوا، میرے نال سے ایک ہوا، میرے نال سے ایک DDC بنا، دیٹ از فرام گریز، راجہ اعجاز اس کا نام ہے. وہ اس لیے ہوا کیونکہ اس کا باپ ایکس MLA ہے، فقیر محمد خان اس کا نام ہے. تو ایک پلوامہ سے بنا، ایک سنوار سے بنا. یعنی اگر ہم دیکھیں ہر زون سے، ہمارے 3 زون ہیں، تینوں زونوں سے ایک ایک کر کے آیا، تو داغ بیل اس کا بھی ڈالا. پھر جب یہ حالات بنے، جب یہ بار بار کہا گیا کہ ہمارا بے روزگاری کا ریشو آسمان کو چھو رہا ہے، تب سینٹر نے فیصلہ لیا کہ اس سال میں ہم 5 لاکھ نوکریاں دیں گے. 5 لاکھ نوکریاں ایسے آئیں گے. ہمارا 100 سال کا، جب ابھی میں کہہ رہا تھا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا BDC کو ووٹ کون ڈالے گا، پھر اس کو DDC جنرل کرنا پڑا. اگر اس قانون سے ہم جائیں تو تب پبلک کو ووٹ نہیں ڈالنا تھا، کیونکہ BDC کو پنچ اور سرپنچ نے ووٹ ڈالا. DDC کو بھی پنچ، سرپنچ اور BDC خود ڈالنا چاہیے تھا. خیر بعد میں ہم نے سوچا جنرل میں کریں گے. الیکشن کمیشنر سے میٹنگ ہوئی، اپنی پارٹی کے ہائر لیڈروں سے میٹنگ ہوئی. تو اب یہ 5 لاکھ نوکریاں ہم نے جب غور کیا، ہماری پارٹی نے، ہمارے سینئروں نے بہت سروے کرنے کے بعد ہمیں یہ پتہ لگا کہ یہاں پر جو ہمارے نمبردار ہیں، یہ خاندانی پیشہ بنا ہے. باپ مرا بیٹا آیا، بیٹا مرا بیٹا آیا. تو اس کو ہم نے یہ پلان بنایا ہمارے سینٹر کے اور سے، ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھک کر کے، کہ اس کو اب ہم الیکشن کریں گے. نمبردار کو بھی الیکشن ہونا چاہیے، چوکیدار کا بھی الیکشن ہونا چاہیے، اور منیمم ریٹ ان کا میٹرک پاس ہونا چاہیے. جبکہ ہمارے پاس، میرے پاس لسٹ ہے، جتنا بھی لسٹ میرے پاس ہے 60% اس میں PhD ہے، PG ہے، MA MAd BA BEd، یعنی پوسٹ گریجویٹس. ان کو ایک چانس ملنا چاہیے. چوکیدار کا تو میٹرک پاس ہونا ہی لازمی ہے، کیونکہ اس کو سمن آتا ہے، اس کو پتہ ہونا چاہیے کس کو دینا ہے. وہ دوسرے سے پڑھاتا ہے، تیسرے کو پتہ لگتا ہے کہاں کیا واقعہ ہوا. اس لیے وہ خود تعلیم یافتہ ہونا چاہیے، منیمم میٹرک پاس ہونا چاہیے. نمبردار منیمم TDC پاس ہونا چاہیے. اور آگے اس کے بعد ہمیں، یعنی میں زور دے کر کہتا ہوں کہ ان دونوں پوسٹوں کو الیکشن ہونا چاہیے، ناٹ سلیکشن. سلیکشن کی کوئی گنجائش نہیں ہے. سلیکشن 4 فارم آئے، 4 فارم میں کیا سلیکشن کرنی ہے؟ مارکیٹ میں ڈالو، عوام میں ڈالو، عوام ان کو الیکٹ کرے گا. ووٹنگ کرو، جو 4 میں جیتے گا، جس کا کریکٹر، اس کو کیا پولیس سے کریکٹر سرٹیفکیٹ لینا ہے؟ سرٹیفکیٹ لینا ہے تو پبلک سے لے لو. اگر پبلک اس کو جتواتا ہے، وہی اس کی کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے. اگر اس کو پبلک جتواتا ہے تب یہ ٹھیک ہے، چاہے نمبردار ہے چاہے چوکیدار ہے. جب یہ فیز ختم ہو جائے گا، اس کے بعد ہمیں ہر سکول میں، چاہے کوئی بھی سکول ہے، اس میں کوک جو 9 مہینے کے لیے لگتا تھا، اس کا تنخواہ صرف 9 مہینہ ہے. یہ بریک جو 3 مہینہ ونٹر ہوتا ہے، اس کا تنخواہ اس کو نہیں ملتا ہے، یعنی دیٹ از کیجول لیبر. 1000 اس کو ملتا ہے. وہاں ہم چاہتے نہیں ہیں، وہ فارم ہو گئے ہیں. ہم نے یہ، سرکار نے فائنل کیا کہ وہاں پر 8th پاس منیمم، اس سے آگے کتنا ہو اس کو 5000 پر منتھ تنخواہ ملے گا، اور پرماننٹ آرڈر اس کو ملے گا. ان کو آرڈر نہیں ہے، یہ منہ زبانی ہے.
یہ ہو جائے گا. اس کے بعد NC کانگریس PDP جتنا گزرا ہے انہوں نے اپنے ورکروں کو ایک احسان رکھا ہے, تیرے گھر میں ہم نے لگایا نا سوشل ویلفیئر سینٹر, یعنی دال روٹی سب گھر کو کھانا ہے, نہیں کہ بچوں کو کھانا ہے. بچے بدنام ہے, کھانا گھر کو ہے. یہ 2 3 4 لوگ کھاتے ہیں, ہیلپر ہے, ورکر ہے, سپروائزر ہے, بس یہ 3 لوگ, یہ 3 لوگ کھاتے ہیں. بجائے اس کے ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر ایک میٹرک پاس ہونی چاہیے. جب میٹرک پاس لڑکی آ گئی تو اس کے گھر سے ہی نکل گیا, کیونکہ اس کا 5,000 جو تنخواہ ہے وہ اس کمرے کا کرایہ ہے, یہ کوئی پرماننٹ نوکری نہیں ہے. اگر یہ ٹھیک نہیں ہے آپ مجھے بتاؤ آپ کو کون چینج کرنا ہے, میں کر کے دوں گا, اور 100 گھنٹے میں ٹوٹل ہوگا, کیونکہ یہ صرف کمرے کا کرایہ ہے. اگر آپ کا کمرہ اس سے بہتر ہے تو آپ کا ہی ہو جائے گا. یہ ہونا چاہیے. پہلے یہ کوکس جو ہیں اس کے, دیٹ مینز ہیلپر آف آنگن واڑی, یہ چینج ہو جائے گا. اس کے بعد آشائیں چینج ہو جائیں گے, وہ TDC پاس ہونے چاہیے, وہ ان پڑھ ہیں, ان کو چھٹی کرنی ہے. اس کے بعد ہمارے جو یہ آنگن واڑی میں ورکر ہیں جو TDC پاس نہیں ہوگی, اس سے نیچے جو ہے, اور اگر ایج اس کی برابر ہے, اس میں پیرامیٹرک ایج کا لگے گا, کوالیفکیشن کا لگے گا, تو وہ بھی چینج ہو جائے گا. اس کے بھی بہت جلد فارم نکلیں گے. جب یہ سب کچھ, یہ 3 4 سٹیپس ہیں, یہ سب ہم ختم کریں گے, اس کے بعد ہم یہاں پر پنچایت کا الیکشن کریں گے. دیٹ مینز مئی جون میں پنچایت کا الیکشن ہوگا. اس میں ہم نے کرائٹیریا رکھا ہے, TDC پاس سرپنچ ہونا چاہیے, میٹرک پاس پنچ ہونا چاہیے. اور آپ کی بار وہ نہیں چلے گا چور چکالوں کا فلم, سلنڈر ملٹینٹس, گائے بھینس چلانے والی عورتیں, اب وہ چلا نہیں چلے گا, اب کنٹیسٹ ہوگا. کل تک تو بندوق کا ڈر تھا, کوئی نہیں برتا تھا. اب ایک پنچایت میں کم سے کم 10 کینڈیڈیٹ ہوں گے, اور کوالیفائڈ سے کوالیفائڈ ہوں گے. وہ اسمبلی الیکشن سے بھی زیادہ ہوگا, ڈول باجے اس میں بجیں گے, کمپین چلے گا اس کا, کیونکہ ہمیں پتہ ہونا کیا ہے. تو وہ الیکشن جب ختم ہو جائے گا, اس الیکشن کے ختم ہونے کے بعد ہم جائیں گے ٹاؤنوں میں. پہلے میونسپلٹی سری نگر کا کریں گے, جموں میونسپلٹی کا کریں گے. جب وہاں سے مہر شہر بنیں گے, اس کے بعد ہم ٹاؤنوں میں آئیں گے. جتنے بھی ٹاؤن ہمارے ہیں ان میں ہم ٹاؤن الیکشن کریں گے, چیئرمینز بنائیں گے. جب یہ ٹاؤن کا سسٹم سارا ختم ہوگا, پھر ہم پنچایت میں آئیں گے, پھر BDC کا الیکشن کریں گے. BDC کا ختم ہو جائے گا, اس کے بعد DDC کا کریں گے. کل ملا کے 1 مارچ سے لے کر 30 دسمبر تک الیکشن کا پروسیس جاری رہے گا. پھر 15 اپریل کو MP الیکشن کا پولنگ. رہی بات اسمبلی کی, اسمبلی کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہے. 27 کو ہوگا, 28 کو ہوگا, 29 کو ہوگا, 30 کو ہوگا, کیونکہ ابھی اسمبلی کے لیے وہ حالات نہیں ہیں جو ہونے چاہیے. حالات کا مطلب ہے ابھی جو گراؤنڈ میں لوگ بیٹھے ہیں چور چکالے, پہلے ان کو ہم صفایا کرنا ہے. جب یہ صاف ہو جائیں گے نا, گراؤنڈ صاف ہوگا, تب ہم اسمبلی میں آئیں گے. پہلے MP کا الیکشن کریں گے, MP کے الیکشن میں ہمیں پتہ لگے گا. اور دعوے سے میں کہتا ہوں یہ BJP کی سیٹ ہے. MP الیکشن میں بارہمولہ کا MP اس بار BJP کا ہوگا, کیونکہ آج کے ڈیٹ میں کوئی نکر نہیں ہے ہمارا. کوئی گاؤں ہو, نکر ہو, پہاڑ ہو, بیابان ہو, بارڈر ہو, جہاں پر ہمارے لوگ نہیں ہیں. وہ ہم نے 5 اکتوبر کو ثابت کر کے دیا ڈگری کالج بارہمولہ میں, جبکہ NC کانگریس PDP نے بولا تھا وہاں کوئی نہیں آئے گا. پھر 2.25 لاکھ لوگ وہاں تھے. تو پھر یہ اس کا شروعات تھا اسی دن. یہاں چائے پینے امت شاہ جی نہیں آئے تھے, نہ ہم نے لایا تھا. اس کو یہاں آنے میں 1 سال لگا. 1 سال ہمیں منتیں کرنی پڑی اس پروگرام کو بنانے کے لیے. اور انشاءاللہ الرحمن جو ہی یہ اسمبلی, یہ پارلیمنٹ ہمارا چل رہا ہے, یہ سماعت ہو جائے گا, اس کے بعد ہم یہاں جتنے یہاں 30 چیف منسٹر ہیں ان سب کو ہم بارہمولہ میں لائیں گے. پلان بن رہا ہے. کھیل منتری کو ہم نے 2 بار لایا بارہمولہ میں,
गुलमर्ग में ही लाया, लेकिन बारामूला का डिस्ट्रिक्ट है। तो अब उनको हम गांव में लाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। अप्रैल में 15 मार्च की हमारी मीटिंग है अनुराग ठाकुर के साथ। तो उसके बाद 15 मार्च को हमने 15 अप्रैल का प्रोग्राम बनाया है यहाँ रोहामा में। उसको हम यहाँ उस दिन उसको इस स्टेडियम का इनॉग्रेशन करना है। जो परसों उससे मैंने 2 स्टेडियम दिए, उसका इनॉग्रेशन 15 अप्रैल को करना है। तो काम शुरू करना है। जहां जहां हमारे अच्छे ये होंगे ग्राउंड्स, अच्छे ग्राउंड्स होंगे, आपके माध्यम से मैं अपने पब्लिक कश्मीर को कहता हूं, जहां जहां आपके अच्छे ग्राउंड्स होंगे, हर ब्लॉक में हम एक ये स्टेडियम बनाएंगे। हर ब्लॉक में एक स्टेडियम। क्योंकि आज खेल जो है, हर एक, चाहे डीसी है, एसपी है, पुलिस है, वो भी नशा मुक्त अवेयरनेस चलाते हैं। तो नशा मुक्त का अवेयरनेस सिर्फ बातों से नहीं है, वो सिर्फ खेल से होगा। खेल के स्टेडियम उनके बनाने हैं ताकि हमारे बच्चे लोग खेलने जाएंगे, तब जाकर ये नशा मुक्त हो जाएगा। बारामूला में इंडोर स्टेडियम बना, वो चल रहा है, बना है। हमने खेल खेले हैं। उस दिन मैंने रविशंकर प्रसाद को यहाँ लाया था इनॉग्रेशन करने के लिए। 22 जनवरी था उस दिन। बर्फ दिखाया, उसका फोटो वो लगा है बर्फ समेत। तो इसी तरह इंशाअल्लाह रहमान हर ब्लॉक में, हर ब्लॉक, हर तहसील हेडक्वार्टर पर हमने फैसला लिया है अनुराग ठाकुर जी के साथ। उसने मुझे बोला है कि आप सिर्फ ये करो, पूरे कश्मीर में आप मुझे लिस्ट दे दो, फिर हर ब्लॉक में उसको हम ले जाएंगे। इस साल में, ये साल 6 महीने उसको यहां ही रहना है। उसको नरेंद्र मोदी जी ने, प्राइम मिनिस्टर ने हिदायत दिया है कि कश्मीर में खेल इतना तेज करो कि वहां हमारे लड़के बर्फ पर क्रिकेट खेलते हैं। पार्लियामेंट में परसों उसने बताया। और फिर वही खेल हुआ, ये बर्फ पर क्रिकेट खेला गया गुलमर्ग में। उससे पहले बच्चे लोग खेल रहे थे, उसका वीडियो हमारे प्रधानमंत्री जी ने देखा था। वो इंटरेस्टेड हैं यहाँ, क्योंकि हमारे नरेंद्र मोदी जी 12 साल यहाँ रहे हैं। इससे पहले वो हमारे यहाँ संगठन मंत्री 6 साल रहे हैं। मैंने उनके साथ 12 साल काम किया है। 6 साल हमारे वो प्रांत प्रचारक रहे हैं। फिर यहां से जाने इस 12 साल के बाद उसकी प्रमोशन मिली, वो नेशनल सेक्रेटरी बना, तब जाकर उसको गुजरात बाद में भेजा गया। वाजपेयी दौर में वो यहां से वापस गया। 2006 में, 2002 में वो यहां से वापस गया। 2002 तक वो यहां था। 90 से 2002 तक वो कश्मीर का हर कोना खुद जानता है। यहां पर उसने 2 रातें गुजारी हैं। उधर उस कमरे में, उधर बेड था उसके लिए। और एल.के. आडवाणी ने 1-2 रातें गुजारी हैं। इसने, मनोहर लाल जोशी ने यहाँ 1-2 रातें गुजारी। तो उनके हमने जलसे जुलूस यहाँ कराए हैं। इसलिए वो इंटरेस्टेड हैं कश्मीर के साथ, क्योंकि खौफ जिंदगी उसकी यहाँ गुजरी है। उसको यहाँ के बारे में ज्यादा कहने सुनाने की जरूरत नहीं है, उसको सब पता है यहाँ का। अच्छा, कुछ बात और करें वार साहब। बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है कि आपने जो प्रोसेस बताया है कि यहाँ कश्मीर में बीजेपी का जो प्रोसेस है, जो रोल रहेगा और आइंदा का भी जो रोल रहेगा, बहुत अच्छी बातें आपने की है। बड़ी खूबी है इन बातों में कि बीजेपी का प्रोसेस यहाँ पर क्या होगा। पहले कितनी यहाँ पे जो ग्रास रूट लेवल है, ग्राउंड लेवल पे काम करना है, और जो जितनी भी गंद है उसको पहले साफ करना है, और साफ सफाई के बाद फिर फाइनली असेंबली इलेक्शन हो जाएंगे। और एक बात साफ है, तो एक बहुत बड़ा कदम लिया है बीजेपी ने, इकदाम भी किया है, वो पंच सरपंच इलेक्शन का यहाँ पे और म्यूनिसिपैलिटी का इलेक्शन, बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। इन हालात में वो इलेक्शन कराए हैं यहाँ पे, और जो बने हैं
फिर मेंबर बने हैं, वार्ड मेंबर बने हैं, पंचायत मेंबर बने हैं, पंच बने हैं, और जैसे कि आप कह रहे हैं कि बीडीसी में आपकी मेजॉरिटी है, पंचायत में आपकी मेजॉरिटी है, पंच है, सरपंच है वगैरह है। मगर अक्सर ये देखा गया है कि लोग उंगलियां उठा रही है, लोग शिकायत कर रहे हैं कि जो पंच बने हैं, जो सरपंच बने हैं, वो बीजेपी का जो स्टाइल है उसका मिसयूज कर रहा है, बीजेपी का लिबादा ओढ़ कर मिसयूज करे, पावर उसका मिसयूज करे, ऑफिसरों को डरा रहे हैं, लोगों को डरा रहे हैं, धमका रहे हैं। तो इस नौयत का मामला अगर आपके सामने आए या होगा कहीं पे, तो आप किस नज़र से इस मामले को देखेंगे? बीजेपी में डराने धमकाने वाली बात ही नहीं है। यहाँ सब कुछ कायदा कानून से चलता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट सोपोर है, मामूली सी गलती उसने की, 7 दिन के बाद वो जेल से छूटा और मैंने छुड़ाया। जहां बख्शा नहीं जाता है, जहां कायदा कानून के अंदर चलना है। आप मुझे आइडेंटिफाई करके दो कि आपके फलानी सरपंच ने या किसी वार्ड मेंबर ने किसी को धमकाया, आपसे मैं वादा करता हूं आपके सामने मैं मैच लगाऊंगा और उसी वक्त पार्टी से दफा करूंगा। पार्टी हमने बनाई है या इन लोगों को बनाया है अवाम की खिदमत करने के लिए, नहीं कि डराने धमकाने के लिए। अगर ऐसा कहीं साबित होता है, आप मुझे बताइए, आपके सामने उसको मैं डिसबैंड करूंगा पार्टी से, चाहे वो कितने भी बड़े ओहदे पर हो। डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हम बनाते हैं, जब तक मैं रिकमेंड नहीं करूंगा तब तक स्टेट उसको नहीं बनाएगा, क्योंकि जो कुछ भी होता है ग्राउंड से ही होता है। अगर वो अनडिसिप्लिन करेगा, किसी को डराएगा धमकाएगा, आपसे मेरा वादा है 100 घंटे के अंदर अंदर उसको हम टर्मिनेट करेंगे। ये उसकी बात है, बाकी की तो बाकी छोटी छोटी बातें हैं। एक कारण यह है कि ये अभी बीजेपी के वर्कर बने ही नहीं है, इनको बीजेपी का कॉन्स्टिट्यूशन पता ही नहीं है। हमारा इतना बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, 7 हमारी कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, हमारे साथ एक हमारा सरपंच है, वो कैप्टन रिटायर है, आर्मी कैप्टन रिटायर है, वो इशम का है, फयाज अब्बासी उसका नाम है। उसने इतना रोशन हमारी पार्टी को किया कि आज वो हमारा वहाँ, मैं चाहता था उसको मैं कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट बनाऊं, लेकिन उसने माना नहीं, कहा सर मैं इतना बोझ नहीं उठाऊंगा क्योंकि मैं झूठ बोलता नहीं हूँ, मैं फार फलंग में हूँ, फिर मुझे घर बार छोड़ना है। फिर उसको हमने कॉन्स्टिट्यूंसी का जनरल सेक्रेटरी बनाया और आने वाले वक्त में वो कॉन्स्टिट्यूंसी का प्रेसिडेंट होगा और वक्त आने पर वो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट यहाँ का होगा, क्योंकि उसको अभी हमें 10-12 साल देने हैं, तब जाकर वो यहाँ पहुँचेगा। कुछ लोग ऐसे अनपढ़ जाहिल होते हैं, चाहे जो आपने बात की, चाहे वार्ड मेंबर है, सरपंच है, आपके वार्ड का है, कहीं का है, वो बीजेपी को अभी समझते नहीं है। बीजेपी का कॉन्स्टिट्यूशन उसको पता नहीं है, यहाँ सजा कैसे लगता है। यहाँ जब सजा लगाने पर आते हैं ना, चमन लाल गुप्ता ने यहाँ पार्टी लाई थी 1980 में, ये वाज फर्स्ट। 1965 में प्रजा परिषद का वो एमएलए बना था, 1965 में। 1965 में वो सोपोर कॉलेज में हिस्ट्री का था प्रोफेसर, वहां से रिजाइन किया, सोपोर से रिजाइन किया। अगर वो हारता तब क्या हाल उसका होता, उसका परिवार सारा भीख मांगता। कितनी कुर्बानी उसने दी है, लेकिन एक गलती उसकी हो गई, लास्ट मोमेंट में एक गलती हो गई, बीजेपी ने उसको दबा किया पार्टी से। जब वो डिफेंस मिनिस्टर रहा है, एमओएस डिफेंस रहा, एमओएस फूड रहा, हाउस लीडर रहा, 3 बार एमएलए बना, लेकिन लास्ट मोमेंट में ये गलती हो गई। चाहे उसने की थी या नहीं की थी, लेकिन साबित हुई गलती उस पर। 7 एमएलए बयान दिया कि इसने हमें बताया, तो पार्टी ने उसको पार्टी से ही निकाला और बेइज्जत करके निकाला। यहां बख्शा नहीं जाता है, जब उसको नहीं, यहां एडवाणी को नहीं बख्शा, यहां ठाकुर जसवंत सिंह को नहीं बख्शा, जो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर था,
जो डीसी रिटायर था, he was ISA officer, जहां बख्शा नहीं जाता है। आप मुझे आइडेंटिफाई करके दो, फिर देखो हाल आपके मीडियम से ही हम कहेंगे कि इसको हमने निकाला, और बाद में खुदा भी ओन नहीं करेगा। अच्छा वार साहब, अक्सर लोग ये उंगली उठा रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं कि ग्राम सभा बुलाई नहीं जा रही है। अगर बुलाई जा रही है तो पंच और सरपंच की बुलाई जाए। लोगों को कुछ इसमें इल्म नहीं होता है, कोई खबर नहीं होती, कोई नोटिस नहीं निकलती है, कोई डंडोरा नहीं होता है, कोई लोगों को बाखबर नहीं किया जा रहा है कि आज ग्राम सभा है। जो किया जा रहा है, रेजोल्यूशन जो बनाई जा रही है, जो ये डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं, वो पंच या सरपंच बना रहे हैं, और वो बाकी जो पंचायत सेक्रेटरी होता है उससे मिल के। तो लोगों को इस सिलसिले में कोई इल्म नहीं होता है, क्या बन रहा है क्या नहीं बन रहा है। बात सुनिए, जैसे कि कानून के मुताबिक गाँव में सब लोग, हमने पहले ही बताया था, यहाँ कानून नाम का चीज ये नहीं है। मेरा इसमें जाती तजुर्बा है, जब भी हमें इसको ग्राम सभा नहीं बोलते हैं, इसको हम प्लान बोलते हैं। जब भी हमें प्लान बनाना है, प्लान के मुताबिक हमें अपने सारे पंचों को बुलाना है। जब हम सबको बुलाते हैं, मान के चलिए मेरे पास 9 पंच हैं, 9 में ज्यादा से ज्यादा 4 हाजिर होंगे, 6 गैर हाजिर, या तो मजदूरी करने के लिए गए या कहीं गए। 2 दिन पहले हमने फोन किया है, उस सुबह भी फोन किया है, यहाँ टाइम का पाबंद कोई नहीं है। तो VLW को रहना है, GR को रहना ही है, सरपंच को रहना ही है। अगर हम इसमें पब्लिक को बुलाएंगे तब ये बनेगा नहीं, क्योंकि मैं खुद सरपंच हूं, इसलिए मुझे इसका बहुत नॉलेज है। अगर हमने और 10 लोगों को बुलाया ना, ग्राम सभा जिसका नाम आप कहते हैं, तब ये होगा ही नहीं। तब ना कोई प्लान बनेगा, हमारे फंड्स लेप्स हो जाएंगे, क्योंकि यहां हर एक को पड़ी है अपनी, सिर्फ अपनी पड़ी है। मैं आज गए 3 वरी वन वार सब बंड ये प्लान बन मे 10 लाख तम बंडस लाग। हमें 9 पंच है, हमें 9 पंचों को काम देना है। हम उनसे लिखित में लेते हैं, आपको काम करना है? नहीं सर मुझे नहीं। आपको करना है? नहीं सर। लिखित में लेते हैं, मुझे नहीं करना है, मुझे नहीं करना है। बाद में बचते करेगा कौन? इनको खाने के लाले पड़े हैं, इनके तन पर कपड़े नहीं है, ये आंखें मांगती हैं, आंखें। बुधार सुधार बंद हो गया है, हमें बाहर से ठेकेदार लाने पड़ते। यहाँ पैसा लेप्स क्यों हुआ? आपको पता है कितने 1000 करोड़ यहाँ लेप्स हुए आपके डिस्ट्रिक्ट बारामूला में? कारण क्या है? करने वाले हमारे पास नहीं है, काम करने वाले हमारे पास नहीं है। क्योंकि ये बिल 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, 5 महीने के बाद भी आएगी, तो ये कहाँ चलाएगा? इसने उधार लाया, सीमेंट भी, बजरी भी, वो भी, मजदूर भी, सब उधार है। 5 महीना थोड़ी वेट करेगा ये। फिर जब बिल बनेगा तो इसको कब्जा देना है, ये वो, ये फलानी वो इसके पास है नहीं। ग्राम सभा वहां बनाई जाती है जहां पर ऐसे समझदार लोग हैं, वहां बुलाई जाती है। हमारा साल में 1-2 बार होता है बैक टू विलेज। कितने हुई आज तक? 4 हुई। 4 बैक टू विलेज हुई। 4 बैक टू विलेज में खाना पीना रहन सहन सारा मेरा, सारा गाड़ी भी मेरी, सब कुछ मेरा। दिन भर हम यहाँ से 2 गाड़ी चाय लेती हैं, तो वहाँ ये आता है, ये 1 घंटा खाता है। सर मेरा वो रोड नहीं बना, हाँ ये AW यहाँ है, कौन सा रोड है सर? फलानी है। 1 घंटा उसने कहा। ज्यादा से ज्यादा 10 लोग बात करते हैं, दिन खत्म हो गया, क्योंकि इनको टाइम की कदर ही नहीं। कैसे क्या बात करनी है? जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात कह। कारण ये है कि इसलिए ग्राम सभा होती नहीं है। अच्छा, अपलिफ्ट हम किसी को कर नहीं सकते हैं। अभी जो आपने बोला डराया धमकाया, अपलिफ्ट हम किसी को कर नहीं सकते हैं। जो ही इसको अपलिफ्ट करते हैं, ये तो अफसर को डराता है, धमकाता है। क्या पचनी दवा दर देवा अशुन देवा क्या, यानी ये बोलता है BMO को मुझे क्यों नहीं मिलता है, डराता है इसीलिए।
صرف یہاں خود کی پڑی ہے, بالکل عوام کی پریشانی کسی کے پاس کو نہیں. ہے. حقیقت ہے, حقیقت ہے. کوئی ایک مجھے دکھاؤ جس کو عوام کی درد ہے. یہاں جو ملازم بیٹھا ہے کرسی پر وہ کس لیے؟ وہ نوکری لگا ہے پیسہ کمانے کے لیے. کیا کبھی آپ کو ڈی سی ملتا ہے؟ آپ مجھے ذرا جائیے نا, 1 مہینہ جائیے, میں دیکھتا ہوں آپ کو ملتا ہے وہ. آج میٹنگ, آج میٹنگ, آج میٹنگ, آج میٹنگ, صرف 12 مہینہ میٹنگیں چلتی ہیں. صبح میں یہاں 12 بجے تک تھا, میں نے 6 افسروں کو فون کیا, 6 کے 6 نے بولا ہم میٹنگ میں ہیں. آپ مجھے بتائیے, جل شکتی کا انڈر سیکرٹری یہاں تھا آج, اس کو کیا کام ہے زیڈو کے پاس؟ زیڈو کا کام کیا ہے اس کے ساتھ؟ ویڈیو کا کام کیا ہے اس کے ساتھ؟ آج دن اس نے کھایا. آپ کو پتا ہے آپ کے بارہمولہ میں آج ڈی کام تھا دن بھر, ابھی بھی وہاں ہی ہے, ڈی کام ہے دن بھر ادھر ہی ہے, ڈاک بنگلے میں ڈی کام بھی ہے, اور جل شکتی کا سیکٹری بھی ہے, پلس یہ اینیمل ہسبینڈریز کا کمشنر ہے. پہلے وہ کوپارا تھے, کوپارا سے اب اس وقت بارہمولہ پہنچ گئے. یہاں کام ہوتا ہی نہیں, ایک ایک فائل کو 3 سال لگتے. آپ گرام سبھا پر پہنچ گئے. آپ اپنا دکھائیے. اگر ہمارا یہاں وارڈ ممبر ہے, آپ کے یہاں بھی وارڈ ممبر ہے, آپ نے کتنے میٹنگیں ان کے ساتھ کی ہیں؟ وہ کبھی کرتے ہیں گرام سبھا؟ وہاں کا وارڈ ممبر بھی ایسا ہے, ہمارا وارڈ ممبر بھی ایسا ہے. پاور زونوں کے پاس ایک ہی ہے, تو اس کے پاس کتنا ٹینٹ ہے. وہ سوچتا ہے میں ڈی سی ہوں, یہاں 8 FIR ایک ایک کو لگے ہیں, 3 بار وہ تہاڑ جیل کاٹا ہے. تبھی آپ نے آپ کو بادشاہ سمجھتا ہے. ہمیں پتا ہے ہم یہاں کے رہنے والے, کسی کا آتا پتا ہی نہیں ہے کہاں کا ہے, بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھے ہیں. اس کو بولتے ہیں مادر راج. سن 14 ہے یہ. اب ہم چاہتے ہیں اس مادر راج کو ختم کرنا, نیٹ اینڈ کلین, صاف شفاف حکومت عوام کو دینا. ہمارا جنگ اسی کے خلاف ہے. ایک آدمی 3 بار تہاڑ جیل کاٹ کے آیا ہے, 16 FIR ہیں اس کے خلاف. وہ کیا امید کرتا ہے پبلک ہمیں شفا کرے گا؟ سری نگر کا آدمی آیا, وہ چیئرمین بنا بارہمولہ میں. آپ ہمیں بولتے ہیں آپ کو آتا نہیں ہے. پہلے خود کا دیکھو نا, خود کا حال. اچھا وار صاحب, ہمیں چیئرمین بنانا تھا سوپور میں, ہمیں سوپور میں چیئرمین بنانا تھا. وہ میں جانتا ہوں اور میرا ڈی سی جانتا ہے ہم نے کیسے 10 لوگوں کو لایا. یم تے چند ژور ٲسۍ بنایا اس. ہمیں فل اپ دے بلنکس کرنے تھے, اس میں 3 مارے گئے. جس کو میں نے چیئرمین بنایا وہ کبھی سکول گیا نہیں ہے, سو گت سمرا یت مز وہ گت تھا سہ بند. کیا امید رکھیں گے اس سے یہ ڈیولپمنٹ کرے گا؟ یہ وقت کی مجبوری ہے. کو گھر گیا تھا ترنبین, بلند, ایمن, یہ جو آج چیئرمین ہے اس کو میں گھر گیا, آپ فارم بھرو, میں آپ کو چیئرمین بناؤں. جو ایکس چیئرمین اس کو میں گھر گیا. تب کوئی راضی نہیں تھا. جب بن گئے نا, ہے یہ سے گو وندراج, ہے ایسا بنے ہم چندور. ان کو بننے کا موقع کون دیتا ہے؟ ان کو عوام دیتا ہے نا. اگر کنٹیسٹ ہوتا ہے یہ نہیں بنتے. بارہمولہ ڈاؤن ٹاؤن میں ایک لڑکی بن گئی وارڈ ممبر, تو بن گئی, ہم نے نہیں بنائی, وہ خود بن گئی. جب بن گئی اب اس کو بہانا کیا کرنا تھا, اس کو کوارٹر چاہیے تھا. اس نے پتہ نہیں خود اپنا مکان جلایا, کیا توڑ پھوڑ کیا, تو ہماری مٹی چڑھ گئی. تو ہم نے اس کو 5 دن اپنے آفس میں رکھا ود فیملی. تو جب تک اس کا کوارٹر ہم نے ارینج کیا, جہاں SSP IB بیٹھتا ہے اس کے سیدھ میں, یہاں سے جاتے بائیں سائڈ میں اس کا کوارٹر ہے. اگر ہمارے اچھے لوگ ہوتے,
कंटेस्ट करते, आज है कल इलेक्शन है, करो ना, दे दो ना 22 लोग अच्छे लोग, आप हम उनको कोशिश करेंगे जितवाने की। और फिर जब सारे चेयरमैन तो अलग से नहीं आता है, चेयरमैन तो ये लोग बनाते हैं, फिर हम कोशिश करेंगे जो 21 वोट देंगे उसी को बनाएंगे। बारामूला में कितनी गंद है वो मैं जानता हूँ, शायद आपको पूरा पता नहीं है, तो उससे हालत यहाँ तभी ठीक है। यहाँ इतना ही खता है, अनपढ़ है, लेकिन वो तूफान नहीं है। हालांकि फंड्स हमसे ज्यादा आपके पास है, बहुत ज्यादा है। वार्ड मेंबर बोलता है कि मैं कब चेयरमैन बनूं, आपके बारामूला में आज ये 4थी बार बन गया, 3 साल में 4 बार वहां टर्न आउट हुआ। तो फिर फंड्स ऐसे ही तबाह बर्बाद होते हैं, लेपस होते हैं। 2 महीने लगते हैं चेयरमैन को, 1-2 महीने लगते हैं उतारने में, 1-2 महीने लगते हैं बनाने में, साल गया इसी में। ये इसी वजह से हम चाहते हैं कि हम जल्द से जल्द इलेक्शन करें, नीट एंड क्लीन, साफ शफाफ लोगों को हम सरकार में लाएं, ताकि अवाम का भला वो लोग करें। यही मिशन है हमारा। अच्छा वार साहब, थोड़ा आगे बढ़े हैं। अक्सर लोग ये कह रहे हैं कि जो मेंबर है, पंच है, वार्ड मेंबर है, ये एक कैंप बतौर कमीशन एजेंट काम कर रहे हैं, मिले भगत है इनकी, अफसरान से मिले भगत है, नहीं, ये ठेका वगैरह अपने नाम, अपने रिश्तेदारों के नाम, नहीं, ऐसा कुछ नहीं, अपने रिश्तेदारों के नाम, ऐसा कुछ नहीं। लोगों का कहना है, नहीं, लोगों का छोड़ो। तो वो कह रहे हैं कि ऐसा फिर नहीं, वो उसका जवाब मैंने आपको दिया कि हमें ठेकेदार नहीं मिलते हैं, हम मजबूर होते हैं बाहर से फिर ठेकेदार लाने के लिए। वो मैंने आपको उसका जवाब दिया। अगर मिली भगत होती तो फिर बाहर से क्यों लाती? ऐसा कुछ नहीं है। पंच और सरपंचों की बात हो रही है, कोई मिली भगत नहीं। वो ठेके अपने रिश्तेदारों के नाम लेते हैं, वो उनका हक है, बेच देते हैं, उनका हक है, उनका हक है। उनसे कमीशन 20,000 लाख का 20,000 लेते हैं, हक है उनका। जो वो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, मैं उनके हित में बोल रहा हूं, वो ठीक कर रहे हैं। ये है, क्या सरकार कोई एक एहसास नहीं है? अगर ये इज्जतदार वार्ड मेंबर हमने बनाया, क्या 1,000 इसका तनख्वाह होना चाहिए? उसका माकूल तनख्वाह है? मोड़ फंड से गो सास तो अमित से गो सास, ये क्या बेवा है कि डिसेबल है? कोई क्राइटेरिया रखना चाहिए था ना। सरकार ने इसको मजबूर किया है करप्शन करने के लिए। क्या 1,000 पर उसका घर भर चलेगा? सारा महीना उसको ब्लॉक के पीछे चलना है, वीडियो के पीछे चलना है, तो फैमिली किस पर चलेगी? सरकार ने इसको मजबूर किया है करप्शन करने के लिए। सरकार उसको माकूल तनख्वाह दे जो जायज और मुनासिब है। घर बैठकर एक कुक 5,000 तनख्वाह लेती है और साथ में सारा खाना पीना सरकार का लेती है। उसने करप्शन नहीं किया। 1,000 देता है, इसने करप्शन किया। और गोली के वक्त में निकला जब कोई नहीं निकलता था। आज वही लोग कहते हैं ये करप्शन करता है, जो उस दिन ये पर्चियां लगा रहे थे। तब क्यों नहीं देनेदार खुद आए? तब उस वक्त खुद देनेदारों को आना चाहिए था ना। इसने तो कुर्बानी दी है। कल 2 सरपंच को मारा गया। क्या कल शाम को 2 सरपंच को नहीं मारा गया? एक कुलगाम में मारा गया था, एक इधर बिजवाड़ा में। गोली ये खाएगा, थूके ये खाएगा, और फिर उल्टा इसको अब क्या बचा, ये जी करप्शन करता है। 5 को पता ही नहीं है मुझे तनख्वाह क्या है, कब आता है। कोई क्राइटेरिया नहीं है कब आएगा ये कभी 3 महीने बाद, 4 महीने बाद यूं ही ठीक होता है। ये जी 1,000 रुपया आ गया, क्योंकि मैं इसका एक मेंबर हूं। मुझे खुद पता है। आप तो सुनाई बातें सुनते हैं, मैं खुद एक सरपंच हूं, मैं इसके साथ जुड़ा हूं, इसलिए मुझे पता है इनके साथ क्या गुजरती है। अच्छा वार साहब, फिर वो उनका हक बनता है, डराना धमकाना भी हक बनता है? ना, वो नहीं है। वो भी फिर जायज है? ना, वो हमने पहले ही कहा कि ऐसा नहीं है। अगर कोई ऐसी शिकायत है आप मुझे बताइए, हमारा आदमी है,
اس کو میں پارٹی سے باہر نکالوں گا اگر ہمارا ہے. ہم نے کرپشن پر بات کی کہ اس کا 1000 ہے, ڈرانے دھمکانے پر نہیں. پنچ کے کہنے سے ہوگا ہی نہیں جب تک اس کو سرپنچ ریکمنڈ سیل سائن نہیں کرے گا. بیسک ہوتا ہے سرپنچ, VLW, GR, یہ 3 ایک ہوتے ہیں. JE بھی اس کے ساتھ ہے, AE بھی اس کے ساتھ, کیونکہ سرپنچ ایک اتھارٹی ہے. اس کے اکاؤنٹ میں 25 لاکھ روپیہ آتا ہے. پنچ کے پاس کچھ نہیں ہے. پنچ کو بھی ریکویسٹ کرنی ہے سرپنچ کو. آپ کبھی کبھی اپنے آپ کو کوئی چالاک سمجھتا ہے, وہ VLW کو ڈائریکٹ بولے گا, وہاں سے کرائے گا, وہ بھی اس کو ہاں کرے گا, لیکن بولے گا وہ سرپنچ کو ہی واپس, کیونکہ لسٹ دینا ہے سرپنچ کو. IAY آتا ہے, میری پنچایت میں 4 IAY فار ایگزامپل آ گئی, PRT مجھے دینی ہے, PRT تھوڑی سرکار دے گی. میں نے 50 نام بھیجے ہیں, اب 4 ہی آئے ہیں, 4 کو PRT کس کو دینے, ہمیں دینا ہے. اب پنچ نے کہاں سے کیا کرپشن کرے گا تو سرپنچ کر سکتا ہے, پنچ نہیں کر سکتا ہے. سرپنچ کر سکتا ہے, سرپنچ کر سکتا ہے. اچھا وار صاحب اس پر کیا کہیں گے آپ؟ میں اڑی گیا اسی سال, اڑی گیا ایک گاؤں میں گیا, وہاں تقریباً 10-12 IAY کیسز ہے. سب لوگوں نے کہا 10-10 ہزار روپے ہم نے سرپنچ کو دے دیے IAY کیسز میں, تبھی تو پیسہ ان کو مل گیا. دیکھیے اگر ایسا ہوا بھی ہوگا تب بھی کوئی سیلاب آیا نہیں. آپ سنیے نا کہ سرپنچ کا تنخواہ اگر 50,000 بھی لگائیں گے نا, جو اس پر بیتتی ہے, جو اس پر گزرتی ہے, وہ بھی کم ہے. میں سرپنچ ہوں, پورا پریوار میرا دن بھر چائے بناتا ہے. ہر ایک ڈپارٹمنٹ یہاں رولر تو آنا ہی آنا ہے. 3,000 میرا تنخواہ ہے, 15,000 مجھے چائے لگتا ہے. کرپشن جو کراتا ہے سرکار کراتا ہے. کیا اس سرکار نے سوچا کہ اس نے گولیوں کی بوچھاڑ میں, آپ یہاں دیکھیے کتنے شیشے ٹوٹے ہیں جس دن میرا اناؤنسمنٹ ہو گیا, کتنے شالل چاہیے گولیاں چلی. ایک سرپنچ کا کاؤنٹنگ کرنا پڑا ڈگری کالج بارہمولہ, جہاں پر MP اور اسمبلی ممبر کا کیا جاتا ہے, پنچایت کا پنچایت میں ہی کرتے ہیں. تو بدلے میں کیا ملا, 3,000. چائے لگتی ہے 15,000. اگر اب اس نے کس سے 10,000 لیا, آپ کون سا سیلاب ہے؟ کیونکہ جس نے 10,000 لیا اس کو لینا ہے 2,30,000. اگر یہ اس کو اپروو نہیں کرے گا تو اس کو 2,30,000 نہیں ملے گا. اگر اس کو معقول تنخواہ سرکار دے گا تو اس کو ہم پھانسی پر چڑھائیں گے. ہر ایک نکلا ہے, آپ گھر سے آئے ہیں فیملی کو چلانے کے لیے, نہیں کہ گاٹا دینے کے لیے. اور یہ 1 دن کا گاٹا نہیں ہے, یہ تو 5 سال کا گاٹا ہے. جرم کراتا ہے. اگر یہ بچہ جرم کرے گا, اس کو کس نے جرم کرایا؟ اس کو باپ نے کرایا, اس کو ماں باپ نے جرم کرایا. کیونکہ اگر یہ بچہ صاف مجھے کہتا کہ مجھے 1,000 کی ضرورت ہے, آپ نہیں دیں گے, میں مجبور ہو جاؤں گا. اس کو اتنا ہی کہنا ہے, میں سارا سمجھاؤں گا یہ مجبور لفظ کیا ہے. اس کی اپنی کوئی مجبوری ہوگی. اگر میں نے 1,000 روپیہ نہیں دیا تو یہ ڈاکہ ڈالے گا ادھر. اب اس کو چور کس نے بنایا؟ اس کو باپ نے بنایا نا. اسی طرح اگر سرپنچ نے 10,000 روپیہ لیا, اس کو چور کس نے بنایا؟ اس سرکار نے, جس نے سرٹیفکیٹ دیا ہے جس پر لکھا ہے 3,000 اس کا تنخواہ ہے. میں نے آپ کو بولا کہ یہاں 4 بار آج تک ہو گیا. 4 بار, جب پہلی بار ہوا 15,000, 16,000, 15,000, 16,000, 20,000 میرا لگتا ہے ان 2 دنوں میں. یہ ملازم شناز آسان کی تن بات چھن سائن اہن وہ محمد مہم سی أکس یہ گاڑین سے لٲن لگان نیبر کن واز پیوان انٕنۍ تتھ چھُنہٕ واتان کانٛہہ. چلو مجھے ایک میں کیپیسٹی ہے سارنٕے منٛز ما چھُ
اچھا کیا آپ کا کہنے کا مطلب وار صاحب یہ ہے کہ جو سکیمز بنے ہیں، جو آئی اے وائی کیسز ہیں، جو سرکار نے ریہیبلیٹیشن کیسز بنائے ہیں، یہ جو سارے ہیں لینے والا بھی جھوٹا اور دینے والا بھی جھوٹا، یہ ایک ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ جیسے کہ لوٹنے کا طریقہ، نہیں سرکار کو نہیں لوٹنے کا نہیں طریقہ، نہیں لینے والا بھی غلط اور نہیں دینے والا نہیں بھی نہیں غلط۔ ایسا نہیں ہے، نہیں اس کا رزلٹ یہ نہیں ہے، اس کا رزلٹ یہ نہیں ہے۔ میں نے جو کہا، میرے کہنے کا مطلب ہے سرکار سرپنچ کو مجبور کرتا ہے کرپشن کرنے کے لیے۔ میں نے جھوٹا نہ اس کو بولا نہ اس کو بولا، نہ یہ غلط ہے، ہم نے یہ نہیں بولا۔ ہم نے یہ بولا کہ اگر سرپنچ کا تنخواہ معقول ہوتا، اس کو سرکار مجبور نہیں کرتا کرپشن کرنے کے لیے۔ کل اس لڑکے کو میں سرپنچ بناؤں گا، 3,000 اس کا تنخواہ رہے گا، 3,000 پر اس کی فیملی چلے گی، تو یہ کرپشن نہیں کرے گا اور کیا کرے گا؟ ایک ایس پی او یہاں ہے، اس کا 5,000 تنخواہ ہے، اس کو کسی کو کچھ نہیں دینا ہے، اس کو تو وہاں سے ہی دینا ہے، یہ پتہ نہیں یہ 3,000 کب آئے گا، یہ نام کا 3,000 ہے۔ کرپشن کراتا ہے سرکار کی نیتیاں۔ ہم نے یہ نہیں بولا وہ جھوٹ ہے یہ جھوٹ ہے، ایسا نہیں ہے، نیتی غلط ہے۔ جب ہماری بیٹھک ہوئی تو میں نے بولا سرپنچ کا تنخواہ 15,000 لگاؤ، اور رورل منسٹر میرے سامنے تھا، میں نے کہا سرپنچ کا تنخواہ 15,000 کرو اور پنچ کا تنخواہ 10,000 کرو۔ اس پنچ کو کتنی گالیاں پڑتی ہیں، کبھی کبھی پٹائی بھی ہوتی ہے، اور لینا کیا ہے 1,000۔ اب اس کو کام ہم نہیں دیں گے، اور کیا کریں گے، اور کیسے چلائیں گے؟ ہم اس کو کام دیتے ہیں، یہ ننگا بکا ہے، یہ کیا کام کرے گا؟ پھر یہ اس کو بیچتا ہے، 10,000 اس سے لیتا ہے، یہی 10 اس کو ملا، یہ بھی سوچتا ہے چلو دفعہ کرو، سال میں 2-3 بار مجھے 2-3 کام ملتے ہیں، 10-20 ہزار میرا چلتا ہے۔ اچھا وار صاحب، ایک آخری سوال آپ سے پوچھیں گے۔ سینٹر میں، مرکز میں بی جے پی کی سرکار ہے، مودی جی وہاں پرائم منسٹر ہے، اور ہمارے بھی پرائم منسٹر ہے، اور جب بی جے پی رول کر رہی ہے، اب بی جے پی کے یہاں پہ ڈسٹرکٹ پربھاری ہے، بی جے پی رول کر رہی ہے، اوور آل انڈیا کو رول کر رہی ہے، تو یہ سرکار کون ہے پھر جو آپ بتا رہے ہیں کہ سرکار کی نیتیاں، تو سرکار آپ سنیے نا، ہمیں مت سوچنا ہے صرف کشمیر کے اوپر۔ جب پردھان منتری کو، رولر منسٹر کو سوچنا ہے، اس کو آل اوور انڈیا سوچنا ہے۔ وہ ایک وار صاحب کو 15,000 تنخواہ نہیں لگا سکتا ہے، سرکار تو آپ کی، اس کو آپ سنیے نا، سرکار میں تو ہونا چاہیے نا، اس کو امینڈمنٹ لانا ہے نا۔ جب یہاں بولا یہاں الیکشن ہو جائے گا، میں نے کہا نہیں ہو جائے گا۔ بی جے پی کی سرکار ہے، میں آپ کے سوال کا جواب دے رہا ہوں، آپ کو تو سوال کرنے بہت اچھے آتے ہیں، لیکن سننے کا بھی میدہ رکھنا چاہیے نا۔ سرکار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب اوور رول کوئی کرے، جو کچھ بھی کرنا ہے اس کو انڈر رول کرنا ہے۔ یہ پنچ سرپنچ کا الیکشن کب اعلان ہوا تھا، کب افواہ رومنگ کب پڑی تھی؟ یہ پچھلے نومبر میں پڑا نا، تب کیوں ہوتا کیوں نہیں ہے؟ یہ جون جولائی میں ہوگا، یہ ابھی ہوگا نہیں۔ اگر یہ ہم جنوری میں کریں گے، اگر ہم کل اپریل میں کریں گے، اس کو پارلیمنٹ سے یہ امینڈمنٹ لانی ہے، کیونکہ اس کا ابھی یہ سال پورا ہے 30 دسمبر تک۔ ہمیں اپوزیشن کو دیکھنا ہے نا، قانون کو دیکھنا ہے نا۔ ہاں 2-3 مہینے پہلے کر سکتے ہیں، 4 مہینے پہلے سال پہلے نہیں کر سکتے۔ جب پی ایس سے لگتا ہے، وہ لگتا ہے صرف 6 مہینے کے لیے۔ جب گورنر کو بھیجتے ہیں، صرف 6 مہینے کے لیے۔ جب ہمارا یہ لیکچرر لگتا ہے، یہ 1 سال کے لیے لگتا ہے، 9 مہینے کے لیے۔ پھر اس کو آرڈر ایکسٹینڈ کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح اس کو چینج کرنے سرکار جو ہم بول رہے ہیں نا، سرکار کو اس کے اوپر بیٹھک بٹھانی ہے، پارلیمنٹ میں پاس کرنا ہے۔ یہ سب کے دھیان میں ہونا چاہیے، یہ ایک کے لیے نہیں، ہمارے 6 ایم پی ہیں ان کے لیے تھوڑی کرنا ہے، یہ 555 ایم پی کے لیے کرنا ہے۔ میں نے بڑا زور لگایا کہ KCC لون معاف کرو۔ جب ہم اینڈ پر پہنچے، جب مودی جی نے فائنانس منسٹر سے بات کی،
تو تب اس نے بولا کہ یہ پورے بھارت میں پھر معاف کرنا ہے, یہ صرف جموں کشمیر میں نہیں ہے. کہا اس کو ملٹنسی کا ایفیکٹ دیں گے, کہا وہاں بھی باڑھ کا ایفیکٹ دینا ہے. اسی کو سرکار بولتے ہیں. سرکار اپنی ہو یا پرائی ہو, قاعدہ قانون ہر جگہ ہے. چلیے وار صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ ہے پروگرام میں آنے کا, اور آپ کا خیر مقدم بھی ہے پروگرام میں. تو ظاہر سی بات ہے کہ جہاں پہ کہیں کمزوری ہے تو سرکار کو چھوڑا نہیں جائے گا. کمزوری تو کمزوری ہے, اور یہ ہے وجہ سرکار کی وجہ سے ہے, اور سرکار کو چھوڑا نہیں جائے گا. یہ آپ کا اور ہمارا بھی کہنا یہی ہے کہ کمزوری کو دور کرنا ہے تو یہ سرکار کی وجہ سے ہو جائے گی, ہم اکیلے میں نہیں کر سکتے ہیں. تو آپ کا شکریہ. انشاءاللہ اگلے کسی اور پروگرام میں مزید آپ سے معلومات اور سوالات کا جوابات لے لیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم.